नवाब वक्त भी चूंकि भुट्टो दौर के सिविलियन मार्शल लॉ बांग्लादेश को मंजूर ना करने, भारत के साथ दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार करने और आइन साजी जैसे अमूर पर इख्तलाफात का इजहार कर रहा था, इसलिए इसको भी दीगर आज़ाद अखबारात के हमरा मसाइल का सामना करना पड़ा। अली भुट्टो ने जब पार्टी बनाई तो वाहिद अखबार नवाब वक्त था जो उनकी ख़बरें छापता था। लेकिन जब उन्होंने ये सोशलिज़म का तड़का लगाया अपनी सियासत में तो निज़ामी साहब ने इख्तलाफ किया, और निज़ामी साहब ही वाहिद एडिटर थे जो जब उनके ख़िलाफ़ केस चल रहा था अयूब खान के दौर में ब्रिस्टल जेल में, तो निज़ामी साहब उस केस की समाअत के दौरान जाया करते थे। लेकिन जब इख्तलाफ हुआ तो जनाब भुट्टो ने इक़्तिदार में आते ही सबसे पहला रगड़ा जो है वो नवाब वक्त को लगाना शुरू किया, और आखिर तक लगाते रहे। इश्तिहारात मुकम्मल बंद रखे, कागज़ का कोटा बंद कर दिया। एक मौके पर उन्होंने बाकायदा इंक्वायरी शुरू करा दी इनकम टैक्स और दूसरे इदारों के ज़रिए। फिर उन्होंने जो प्राइवेट इदारे थे उनको मजबूर किया कि नवाब वक्त को इश्तिहारात ना दिए जाएँ। भुट्टो दौर हुकूमत में नवाब वक्त समेत 14 से ज़ायद अखबारात पर अगस्त 1973 से जुलाई 1974 तक सरकारी इश्तिहारात की पाबंदी रही। भुट्टो साहब के दौर में भी सेंसरशिप रही। उन्होंने फ़ौज कशी की बलूचिस्तान पर, बिल्कुल न्यूज़ ब्लैकआउट था, किसी को पता ही नहीं था वहाँ क्या हो रहा है, क्या नुकसान हो रहा है, क्या फ़ायदा हो रहा है, क्या हो रहा है। तकरीरें और प्रोपेगेंडा सिर्फ हुकूमत का अखबारात में देखने को आता था। टीवी स्टेशन एक ही था, वो पीटीवी था, वो तो हुकूमत का था। रेडियो भी एक ही था, पाकिस्तान रेडियो, और वो भी स्टेट का था, तो उधर भी हुकूमत की बात ही चलती थी और कोई बात सुनने में कमी आती थी। 14 अगस्त 1972 में सन अखबार बंद कर दिया गया। इसके 4 रोज़ बाद जसारत अखबार को भी बंद कर दिया गया। उस ज़माने में न्यूज़ प्रिंट का कोटा हुआ करता था, तो अगर आप गवर्नमेंट की हाँ में हाँ नहीं मिलाते तो आपको कोटा भी नहीं मिलता था। इश्तहार भी बंद, न्यूज़ प्रिंट भी बंद। डिक्लेरेशन का हसूल मुश्किल, कागज़ का हसूल मुश्किल, इश्तहारात का हसूल मुश्किल। और फिर देखें उन्होंने बेशुमार जो सनतें थीं उनको नेशनलाइज कर लिया, यानी कौमियाने के नाम पर हुकूमत का कब्जा हो गया उन पर। तो जो इश्तहारात मिलते थे अखबारात को, उन पर भी हुकूमत की इजारादारी हो गई, तो गोया उनकी शारक पर भी उसने अपना अंगूठा रख दिया। 5 जुलाई 1977 को मुल्क भर में जनरल ज़िया ने मार्शल लॉ का निफाज किया, तो सिर्फ 48 घंटों बाद कराची के 2 रोज़नामों सदाकत और अंजाम के लाइसेंस बहाल कर दिए गए, जिनको भुट्टो हुकूमत में मनसूख किया गया था। ताहम जनरल ज़िया का ये मस्बत रवैया कलील मुद्दती साबित हुआ, क्योंकि 16 अक्टूबर 1979 को जनरल ज़िया ने जब एक मरतबा फिर इंतखाबात मुलतवी करने का ऐलान किया, तो उसके साथ ही बाज़ जराइद और अखबारात को मुल्क दुश्मनी पर अमल पैरा होने का इल्ज़ाम लगाकर बंद कर दिया गया, और बाकी तमाम अखबारात पर प्री सेंसरशिप की पाबंदी आयद कर दी गई। प्री सेंसरशिप में ये होता है कि एडिटर ने खबर में एडिटोरियल लिखा है और रिपोर्टर ने वो खबर दी है, तो आप उस वक्त तक छाप नहीं सकते उसको जब तक कि एक जूनियर किस्म का, जिसको जर्नलिज्म का कोई पता नहीं है, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर उसको ओके नहीं कर देता, उसको मंजूर नहीं करता। बाद का तो ऐसे हुआ है कि उन्होंने मंजूर नहीं की, हमारे पास वक्त भी नहीं था किसी जगह, हम वो दूसरी खबर लगा देते, ये एडिटोरियल लगाते, वो जो भी जगह खाली ही जाने देते, तो सफ़ेद स्पेस, ओपन स्पेस के तौर पर छप जाता था, लेकिन लिखते थे कि यहाँ सेंसर हो गया है। फिर उन्होंने ये भी पाबंदी लगा दी थी कि जब आपके हम कुछ मैटर उतारते हैं कॉपियों से, तो उसकी जगह आप कॉपियाँ पे वो मैटर दोबारा भरेंगे, को एम्प्टी स्पेस नहीं छोड़ेंगे। प्री सेंसरशिप की पाबंदी के बाद सेल्फ सेंसरशिप की पाबंदी आयद कर दी गई, जो कि ज़्यादा सख्त मालूम होती थी। अखबारात ख़ास तौर पे एमआरडी की मूवमेंट के बाद अखबारात ने कुछ थोड़ी सी असर्ट करना शुरू कर दिया था अपने आप को, और उसकी एक आपको मालूम नहीं, इस्लाम का नाम इसलिए लिया इसमें कि वो कहते थे कि इस्लाम के तहत सियासी जमातें नहीं हैं, तो उन्होंने सारी सियासी जमातों को बैन कर दिया था, सियासतदान भी उन्होंने बैन कर दिए थे। तो अक्सर आपने देखा होगा कि लिखा जाता था कि कालदम
پیپلز پارٹی کے کالعدم رہنما یہ فکرہ موجود ہوتا تھا، جہاں تک میری یاد میرا ساتھ دیتی ہے۔ تو اس لحاظ سے اس دور میں بھی پری سینسرشپ اپنی جگہ پہ، لیکن اخبارات نے کچھ نہ کچھ لکھ کے میری اپنی دانش میں جمہوریت کے لیے راہ جو ہے وہ ہموار کی۔ 1988 میں ضیاء کے زیر اثر ایک نیا پریس قانون رجسٹریشن آف پرنٹنگ پریس اینڈ پبلیکیشنز آرڈیننس متعارف کروایا گیا، جس کے تحت ضلعی مجسٹریٹ کو یہ حق دیا گیا کہ وہ اپنے ضلع میں کسی بھی اخبار یا جریدے کو ڈکلیریشن جاری یا منسوخ کرنے کا مجاز ہوگا۔ ضیاء لوگ جو تھے نا وہ تو عامروں کے امام تھے، یعنی ان سے بڑا استاد عامرانہ طرز حکومت میں پاکستان کو نصیب نہیں ہوا، اور انہوں نے جو کچھ ہمارے ساتھ کیا وہ اب تک چل رہا ہے، جو ہمارے آئین کے ساتھ کیا اب تک چل رہا ہے۔ تو انہوں نے آتے کے ساتھ ہی جو معاشرہ ریگولیشن لگایا، اخبارات کے خلاف بھی تھا اس میں، پھر انہوں نے بیا قلم، اب ٹھیک سے یاد نہیں، مگر 15-16 اخبارات بند کر دیے ایک سنگل آرڈر کے ذریعے، جی اس میں کئی تھے۔ انہوں نے بار بار اخبارات بند کیے، جی بار بار اخبارات کے بند ہونے پہ صحافیوں نے تحریک چلائی۔ مساوات جب انہوں نے بند کیا تو اس کے خلاف بڑی لمبی تحریک چلی، اور وہ ایسی تحریک تھی جس میں اور سول سوسائٹی کے ارکان بھی شامل ہوئے، کسان شامل ہوئے، مزدور شامل ہوئے، وہ جیلوں میں گئے، اور بالآخر حکومت کو اپنا وہ آرڈر واپس لینا پڑا۔ 1988 میں جب بے نظیر بھٹو ملک کی وزیر اعظم بنی، تمام اخبارات نے اس تبدیلی کو اس امید کے ساتھ خوش آمدید کہا کہ بے نظیر بھٹو کے آنے سے نہ صرف جمہوریت بحال ہوئی بلکہ اب پریس کو بھی آزادی ملی۔ بے نظیر بھٹو نے قوم سے خطاب میں اس عزم کا بھرپور اعادہ کیا کہ پریس کو مکمل طور پر آزاد کیا جائے گا۔ اب جو بے نظیر بھٹو آئیں تو اس وقت پریس اینڈ پبلیکیشن آرڈیننس نہیں تھا اس سختی کے ساتھ، تو اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ ہوا کہ نیوز پرنٹ کے معاملے میں بھی حکومت نے نرمی اختیار کی، اور وہ دور جو تھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور کے مقابلے میں نسبتاً آزادی کا دور تھا، اور بے نظیر بھٹو نے اخبارات کے خلاف وہ کارروائیاں نہیں کیں جو ان کے والد کے دور کے ساتھ خاص تھیں۔ یہ البتہ میں کہوں گا کہ بے نظیر کے جو دونوں ادوار ہیں وہ پریس کے بارے میں بنائن دور آپ کہہ سکتی ہیں، کہ یہ نہیں کہ کوئی بہت انہوں نے آزادی دی، لیکن کوئی ایسا انہوں نے کوئی ڈائریکٹ قدغن بھی نہیں لگایا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے دور میں بھی جو فیورٹ جرنلسٹ تھے ان کے ذریعے باقی جرنلسٹ کو گالیاں بھی پڑھوائی گئیں۔ مگر ایک تحقیقی رپورٹ کے مطابق 40 کے قریب صحافیوں کو یہ دھمکی دی گئی کہ وہ PPP حکومت پر تنقید کرنا چھوڑ دیں۔ اس دور میں ان اخبارات کے اشتہارات پر بھی پابندی عائد کی گئی جن کو ضیاء الحق کے حامی اخبار تصور کیا جاتا تھا۔ بے نظیر کی حکومت میں کراچی کے 6 اخبار جو تھے شام کے اخبار بند کیے گئے تھے، پھر انہوں نے ہم نے احتجاج کیا، اس حکومت کو حکم کو واپس لے لیا گیا۔